क्लिनिकल व्लॉग के साथियों, एक मर्तबा फिर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। साथियों, सेक्स एजुकेशन फॉर मेन मर्दों के लिए जिनसी तालीम का सिलसिला जारी है और आप लोगों की हौसला अफजाई के लिए हम बहुत ही शुक्रगुजार हैं। हमारी मालूमात आपको पसंद आ रही है, आपके कमेंट्स से हमें इस बारे में पता लग रहा है। साथियों, इस सीरीज के पिछले एपिसोड में हमने आपको बताया था कि इंसानी जिस्म से मनी के अखराज के ज़राए कौन कौन से हैं और सबसे बेहतरीन ज़रिया कौन सा है। आज हम आपको मनी के जिस्म से अखराज के एक और ज़रिए एहतिलाम के मुतालिक बताएंगे। एहतिलाम या नॉक्टर्नल एजुकुलेशन इंसानी जिस्म से मनी के अखराज का एक और ज़रिया है और हमारे मुआशरे में सबसे ज़्यादा गलत फहमियाँ एहतिलाम के मुतालिक ही पाई जाती हैं। साथियों, अक्सर हमारे क्लिनिक पर ऐसे नौजवान विजिट करते रहते हैं जो कहते हैं कि उन्हें एहतिलाम ने बहुत कमज़ोर बना दिया है। उनका जिस्म और उनकी सेहत बेहतरीन थी, लेकिन एहतिलाम की वजह से वो अब दुबले पतले हो गए हैं और कमज़ोरी महसूस करते हैं। एक हद तक तो इनकी बात सही है, लेकिन सिर्फ एक हद तक, ज़्यादा नहीं। पिछले किसी एपिसोड में मैंने आपको यह बताया था कि जिस तरह हमारा जिस्म चर्बी स्टोर कर सकता है और सफरा स्टोर कर सकता है, इसी तरह मनी स्टोर नहीं करता। अमूमन 3 दिन के अंदर अंदर हमारे जिस्म की नालियाँ, जिन्हें हम सेमिनाइल वेजल्स कहते हैं, और जहाँ मनी का एक हिस्सा तैयार होता है और जहाँ ये स्टोर रहता है, बढ़ जाती हैं। इसके बाद इसका इखराज ज़रूरी हो जाता है। लिहाजा 3 दिन में एक मरतबा एहतिलाम होना या हफ्ते में 1-2 बार एहतिलाम होना यह बिल्कुल नॉर्मल है और इसकी वजह से सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता। लेकिन जिस तरह हमारे जिस्म से दीगर अखराजात जैसा कि पसीना, इसहाल और दस्त वगैरह के ज़रिए बहुत ज़्यादा पानी का अखराज या खून का बहुत ज़्यादा अखराज हो जाए और इसकी वजह से कुछ थोड़ी सी कमज़ोरी हम महसूस करते हैं, इसी तरह बहुत ज़्यादा एहतिलाम की वजह से कुछ थोड़ी सी कमज़ोरी महसूस करना बिल्कुल कुदरती है। लेकिन यह इतना ज़्यादा नहीं कि हम फिक्रमंद हो जाएं और जिनसी मुगालतों में पड़ जाएं और इसके लिए हज़ारों रुपए के अद्वियात और कुश्ते बनाकर आएं। साथियों, लालची डॉक्टर्स, चाहे वो होम्योपैथ हो, एलोपैथ हो या फिर हकीम, ऐसे नौजवानों को खूब बटोरते हैं। मैं चूँकि एक होम्योपैथिक डॉक्टर हूँ, तो इसलिए इन मसाइल के हवाले से आपको कुछ होम्योपैथिक अद्वियात बता देता हूँ। साथियों, अव्वल तो ये जान लीजिए कि एहतिलाम की वजह से आपके जिस्म में किसी किस्म की कमज़ोरी वाक़ई नहीं होती, लेकिन फिर भी अगर आप महसूस कर रहे हैं कि आपका जिस्म कमज़ोर हो रहा है या एहतिलाम की फ्रिक्वेंसी बहुत ज़्यादा है, तो आपको चाहिए कि इन होम्योपैथिक अद्वियात में से कोई एक या दोनों इस्तेमाल करें। इनमें से एक दवा है चाइना 200, जिसे सिंकोना ऑफिशिनालिस भी कहते हैं। इसकी 200 ताकत के 5 कतरे सुबह और 5 कतरे रात के वक्त 1 चम्मच पानी में मिलाकर इस्तेमाल करें। जिस्म से बहुत ज़्यादा रसूबात बह जाने की वजह से पैदा होने वाली कमज़ोरी इस दवा के चंद दिनों के इस्तेमाल से दूर होने लगती है, और अगर आप चाहें तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अरसा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 2 महीने 3 महीने तक भी इसका इस्तेमाल जारी रख सकते हैं। इसके अलावा एक और कीमती दवा है एसिड फॉस। एसिड फॉस भी चाइना की तरह 200 में इस्तेमाल करना ज़्यादा मुफीद है और बिल्कुल चाइना ही की तरह 5 कतरे सुबह और 5 कतरे रात को 1 चम्मच पानी में मिलाकर इस्तेमाल किया जाना चाहिए। अगर आप चाहें तो चाइना और एसिड फॉस दोनों बैक वक्त भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन दोनों दवाएं एक पानी में ना मिलाकर पिएं। और अगर आप दोनों दवाएं इस्तेमाल करना चाहते हैं तो एसिड फॉस खाने से कोई 10 से 15 मिनट पहले और खाने के 10 से 15 मिनट बाद या आधा घंटे के बाद चाइना इस्तेमाल कीजिए। इसके अलावा अगर आप महसूस कर रहे हैं कि हकीकी तौर पर, वहमी तौर पर नहीं बल्कि हकीकी मानों में मनी का इखराज आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना रहा है और आपके जिस्म में मिनरल्स की कमी वाक़ई हो रही है, तो आप सेलेनियम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सेलेनियम भी इन दोनों अद्वियात की तरह 200 पोटेंसी में इस्तेमाल करना चाहिए। इसका तरीका भी वही है जो एसिड फास और चाइना के इस्तेमाल का है। साथियों, याद रखें कि शादी के बाद सीमन के जिस्म से इखराज का बेहतरीन ज़रिया एहतिलाम ही है। जिन नौजवानों को मुबाशरत या खुद लज्जती मास्टरब्यूशन का मौका नहीं मिलता, उनको
احتلام ہو جاتا ہے، یعنی سوتے وقت خواب میں یا خواب کے بغیر پیشاب کے راستے منی کا اخراج ہونا۔ احتلام کے بعد غسل فرض ہو جاتا ہے، البتہ اسے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ احتلام 8 یا 10 سال کی عمر سے بھی شروع ہو سکتا ہے، لیکن بہت سے لوگوں میں یہ 14 سے 16 سال کی عمر میں شروع ہو جاتا ہے۔ بہتر ہے کہ اپنے بچوں کو اس کے متعلق پیشگی بتا دیا جائے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ اس کو کوئی جنسی بیماری سمجھ لے اور خوفزدہ اور پریشان ہو جائے، یا کسی لالچی ڈاکٹر یا حکیم کے ہتھے چڑھ جائے اور روپیہ ضائع کرے۔ احتلام ایک بالکل نارمل عمل ہے جس کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ کم عمر میں بھی لڑکوں کو احتلام ہو گیا اگر ان کی عمر زیادہ کم ہے، جیسا کہ 6 سال، 7 سال یا 8 سال، تو ایسے لڑکوں کو کسی اچھے ماہر ہومیوپیتھک ڈاکٹر، حکیم یا ماہر یورولوجسٹ کو دکھایا جائے۔ ساتھیو، احتلام کے متعلق وہمی بالکل بھی نہ ہو۔ احتلام کا آنا خوش قسمتی ہے، کوئی بدقسمتی یا کوئی بیماری نہیں۔ احتلام کی وجہ سے منی کے اخراج کی وجہ سے ہمارے نوجوان خود لذتی اور زنا سے بچ جاتے ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ احتلام روزانہ ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہ ایک 2 رات کے وقفے سے ہو، یا ہفتے میں صرف ایک بار ہو، یا 15 دن میں ایک بار ہو۔ یہ سب نارمل ہے۔ میں ایک ایسے مریض کو جانتا ہوں جنہیں ایک ہفتے میں 14 مرتبہ بھی احتلام ہو چکا ہے، اور ایک رات میں 3 مرتبہ بھی۔ یاد رکھیے، احتلام صرف نوجوانوں کو نہیں ہوتا، بلکہ 70 سالہ بوڑھے کو بھی ہو سکتا ہے۔ ایسے شادی شدہ حضرات کو بھی احتلام ہو سکتا ہے جن کو مباشرت کا موقع بکثرت نہیں ملتا۔ منی کا اخراج چاہے احتلام کی صورت میں ہو، چاہے شادی کی صورت میں، دونوں بہترین طریقے ہیں اور صحت مندانہ عمل ہے۔ انسان کی صحت پر اس کے کوئی برے اثرات نہیں پڑتے۔ سارے ڈاکٹرز، ریسرچرز، ماہرین نفسیات اور جدید علوم سے آگاہ ہومیوپیتھک ڈاکٹرز اور حکیم اس بات سے پوری طرح باخبر ہے کہ احتلام کوئی نقصان دہ چیز نہیں۔ یہ بات دعوے سے کہی جا سکتی ہے کہ اس کے کسی طرح سے بھی برے اثرات نہیں۔ البتہ نیم حکیم، نیم ہومیوپیتھ اور لالچی ڈاکٹر نوجوانوں کو احتلام کے فرضی برے اثرات اور تباہ کاریوں سے اتنے خوف زدہ کر لیتے ہیں کہ اس کی مثال ملنا مشکل ہے، اور یہ جنسی مغالطے ثقافتی رتبہ اختیار کر چکے ہیں۔ لوگ اس کے بارے میں اتنے پختہ یقین رکھے ہوئے ہیں کہ ان کی رائے بدلنا بہت ہی مشکل ہو گیا ہے۔ احتلام کے حوالے سے جو فرضی نقصانات گنے جاتے ہیں ان میں سے میں آپ کو کچھ بتا دیتا ہوں۔ میں سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ پڑھ رہا تھا، اور کچھ عرصہ پہلے میں نے بعض حکماء اور ڈاکٹروں کی جانب سے لکھی گئی کتابوں میں بھی تقریباً یہی ملتے جلتے مسائل پڑھے۔ احتلام سے دماغ اور حافظہ کمزور ہو جاتا ہے، پڑھنے کو دل نہیں کرتا، یاد کیا ہوا یاد نہیں رہتا، بینائی کمزور ہو جاتی ہے، اعصاب کمزور پڑ جاتے ہیں، فرد خوف اور گھبراہٹ کا شکار ہو جاتا ہے، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا جاتا ہے، چستی چالاکی ختم ہو جاتی ہے، چہرہ بے رونق ہو جاتا ہے، بدن سست اور کمزور پڑ جاتا ہے، ذرا سی محنت تھکاوٹ لاتی ہے، کام میں دل نہیں لگتا، ٹانگوں اور بالخصوص کمر میں درد محسوس ہوتا ہے، سستی، کاہلی اور اداسی، اور مزاج میں چڑچڑاپن آ جاتا ہے۔ احساس کمتری کی وجہ سے لوگوں میں ملنا بیٹھنا مشکل ہو جاتے ہیں۔ میرا یقین کیجئے، ان تباہ کاریوں میں سے کسی کی بھی کوئی حقیقت نہیں۔ البتہ بعض لوگ احتلام کے بعد معمولی کمزوری کی شکایت کرتے ہیں، یا بعض نفسیاتی علامات ان پر بہت زیادہ حاوی ہو جاتی ہے، جن کی ادویات میں نے آپ کو بتا دی ہیں، لیکن مجموعی طور پر اس کا کوئی نقصان یا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ یہ صرف نیگیٹو سجیشنز ہیں جو ہمارے ہاں موجود غیر معیاری کتب، دیواروں پر، سوشل میڈیا پر پھیلے ہوئے اشتہارات میں ہیں، جن میں احتلام کی تباہ کاریوں کا ذکر ہے۔ لوگ سوچتے ہیں کہ وہ کمزور ہو جائیں گے تو وہ کمزور ہو جاتے ہیں۔ دراصل انسان جیسا سوچتا ہے ویسا ہی محسوس کرتا ہے۔ ساتھیو، ہم اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو اس کا عملی تجربہ بھی کروائیں گے کہ فرد جیسے سوچتا ہے ویسے ہی ہوتا ہے۔ ہم آپ کو کچھ طریقے بتائیں گے، اور آپ تنہائی میں بیٹھ کر ان پر عمل کیجئے اور محسوس کیجئے کہ ہماری باتیں کتنی سچی ہیں، اور ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ تو کلینکل ولاگ کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے، اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔